डॉक्टर साहब ये बताएं कि हक महर की शरीयत में क्या हैसियत शरअन अगर देखा जाए। बिस्मिल्लाह रब्बे मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, और हमेशा की तरह आपके प्रोग्राम का भी एक बुनियादी तशख़्ख़ुस बनता जा रहा है कि आप ज़िंदा मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाते हैं, और वो मौज़ूआत जो बराह रास्त इंसानी ज़िंदगी और मुआशरे के करीब तर हों उन पे बात की जानी चाहिए, और उस पे एक इंफॉर्मेशन के तनाज़ुर में जो है वो एक इबलाग का ज़रिया होना चाहिए। अल्लाह आपकी तौफ़ीक़ात में हरान बरकतें अता फ़रमाए। दीन रहमत जो है ये एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात का नाम है, और जब हम ये दावा करते हैं और इसके बारे में इसका बुनियादी तारुफ़ ये कराते हैं कि ये इंसानी फ़ितरत और फ़ितरत के सारे तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमारी रहनुमाई और हिदायत करता है, तो उसके अंदर इंसानी ज़िंदगी की जितने तकाज़े हैं उन सब को एड्रेस करता हुआ ये दीन नज़र आता है। आप ये देखें कि इस दीन के अंदर हमारा जो खानगी निज़ाम है उसके ऊपर इतनी उसकी अहमियत को ज़हन में रखते हुए इतना ज़्यादा उस पर कलाम किया गया है कि वेस्टर्न स्कॉलर डॉक्टर ल्यूरेंट ज़ेस्लर ये बात कहने पर मजबूर है। वो ये कहते हुए एतराफ़ करते हैं कि मुझे इस दीन के अंदर खानगी निज़ाम पर इतनी गुफ्तगू होती हुई नज़र आती है कि मुझे यूँ लगता है कि गोया ये घराने का दीन है। तो अब आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि इस दीन के अंदर घराने और इसमें जुड़े हुए जितने अफराद हैं उनके हुकूक के हवाले से, उनके आपस में ताल्लुक़ के हवाले से कितनी तफसील से कलाम कर रखा गया है। और हम समझते हैं कि जो घराने की बुनियाद है वो क्योंकि निकाह है, इसीलिए निकाह के तनाज़ुर में भी बड़ी तफसील के साथ हमें रहनुमाई देता हुआ ये दीन नज़र आता है। ख़ुद रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हम तक ये खबर पहुँचती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के यहाँ निकाह का अमल जो है वो इंतहाई पसंदीदा है। और निकाह बुनियादी तौर पर दो जो असासी रिश्ते हैं, दो अफराद, एक मर्द और एक औरत, उनको एक घराने की बुनियाद फराहम करने के लिए इकट्ठा किया जाता है। और ये एक ऐसा खूबसूरत रिश्ता है, गो कि इसकी तारीख़ तो शायद इतनी ही पुरानी है जितनी इंसानी तारीख़ पुरानी है, लेकिन दीन रहमत का ये इम्तियाज़ है कि इसने इसमें भी दोनों के हुकूक और फ़राइज़ दोनों को बड़ी वजाहत के साथ जो है वो हम पे आया कर दिया है। और हम ये देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक का मामला ये था कि लोग निकाह जो है उसे एक बहुत सतही सा और आम सा अमल समझते थे, और उसमें भी खातून जो थी वो उसकी हालत कमोबेश वैसी हुआ करती थी जैसी एक गुलाम के बेचने और खरीदने का अमल होता है, उस तरह का ये अमल हुआ करता था। लेकिन बिल्कुल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको एक आला इम्तियाज अता फरमाया। बड़ी खूबसूरत आपने बात की है। इस वक्त हमारे कॉलर हैं जी, कुर्बान हमारे साथ इस वक्त कॉल पे हैं जी। अस्सलाम वालेकुम कुर्बान, कैसे हैं आप? राना साहब अल्लाह पाक एहसान, आप ठीक हो? खैरियत है जी? खैरियत से बिल्कुल। क्या सवाल है आपका? सर सवाल ये है कि हमारे लोग जो है ना ज्यादातर जो है ना बाहर रहते हैं गाँव में, वो जब निकाह उनका होता है ना तो ये हक मोहर में जो है ना कुछ मतलब वैसे लिख देते हैं। उसके बाद जो है ना जब उनका ऐसे कोई डोर से तलाक वगैरह हो जाता है ना तो फिर वो जो जाके कोर्ट में चले जाते हैं, कोर्ट फिर मांगती है निकाह नामा, उनके पास होते नहीं है, वो बेचारे तो औरतें जो होती है ऐसे दरपदर हो जाती है, ना तो उनका हक मिलता है ना कोई और उसको हक मिलता है। ठीक, चले ठीक है, आपके सवाल का जवाब पूछिए डॉक्टर साहब। सवाल का जवाब ये सवाल क्या है? जी, ये जो सवाल है ये हमारे यहाँ रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत दफ़ा इसका सामना करना पड़ता है, और मैं ये समझता हूँ कि दीन रहमत हमें इसमें भी बड़ी खूबसूरत रहनुमाई अता करता है कि निकाह का बुनियादी तसव्वुर ही ऐलान करना है। ऐलान का मतलब ये है कि उसके अंदर जो जो चीज़ें तय की गई हों वो भी जो एक बड़े तबके तक जो है या कम अज़ कम जो आपसे रेलेवेंट लोग हैं उन सब तक उसकी खबर होनी चाहिए। और जैसे जैसे ज़माने ने तरक्की की और अब इसको एक डॉक्यूमेंट की फॉर्म में लाना शुरू किया गया, तो मैं ये समझता हूँ कि ये भी बिल्कुल ऐन दीन के तालीमात और मिजाज के मुताबिक है कि जब निकाह हो जाए तो उसको एक तहरीर की शक्ल में लाया जाए, क्योंकि बुनियादी तौर पर ये दो शख्सियात के दरमियान एक मुआहदा है जो अल्लाह को बीच में रखते हुए दो लोग आपस में एक दूसरे को कबूल करते हैं। उसमें दीन रहमत ने तो इस हद तक दोनों को अपनी अपनी शराइत मुतय्यन करने का हक़ अता किया है, और बिलखुसूस हक़ महर जो है इसके हवाले से तो इस आला दर्जे का एहतमाम किया गया कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये खालिसतन औरत का हक़ है, ये खालिसतन वो तय करेगी कि उसके लिए कितना जो है वो हक़ महर होना चाहिए। हमारे यहाँ अमूमी तौर पर हमने ये देखा कि एक बड़ी समाजी इल्लत ये मौजूद है कि हमारी जो बच्ची जिसका निकाह होना होता है उसके वालिदैन, उसके अजीज़ो अकारिब, उसके चचा मामू, उसका ख़ानदान उसका हक़ महर जो है वो तय कर रहा होता है। हालांकि दीन ये कहता है कि इसके मुतय्यन करने का इख्तियार भी खातून को दिया गया जिसका निकाह होने जा रहा है, और इसको माफ़ करने का इख्तियार भी सिर्फ और सिर्फ जो है वो खातून को हासिल है। डॉक्टर साहब मेरा एक सवाल ये, अभी जब बात हो रही थी तो ये कहा गया कि बिल्कुल जो बच्ची जिसकी शादी हो रही है ये हक महर उसका हक है कि वो डिसाइड करे, उसकी बजाय बाकी जो रिश्तेदार हैं वो डिसाइड कर रहे होते हैं। लेकिन हमारे मुआशरे में ये भी अमूमन देखा जाता है कि अगर खुद से कोई बच्ची डिमांड कर दे
یا ان کے پیرنٹس ایون کوئی ڈیمانڈ کر دیں حق مہر کی شکل میں کر دیں تو وہ ان کے خلاف چلا سمجھا جاتا ہے. بالکل اس کا سبب اصل میں بنیادی طور پہ ہم جس معاشرے میں رہے ہیں صدیوں سے ہمارے گرد و پیش میں، کیونکہ معذرت کے ساتھ ہندوازم جو ہے اس کا بہت زیادہ اثر رہا تہذیبی اعتبار سے، کلچر کے اعتبار سے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو نکاح کا معاملہ ہے اس کے اندر حیا کا شاید یہ تقاضا ہے، عفت کا یہ تقاضا ہے کہ لڑکی خاموش رہے. حالانکہ جو کائنات میں سب سے زیادہ حیا پر بات کرنے والا دین ہے اور جو کائنات کی سب سے حیادار ہستی جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم ہے، انہوں نے بیٹی کو، منکوہ کو یہ حق عطا کیا ہے کہ وہ بالاہتمام اپنے اس رائٹ کا اعلانیہ اعلان جو ہے نا وہ کر سکتی ہے اور اس کا مطالبہ کر سکتی ہے. بچی کی کال ہے جی اسی معاملے پہ. بشرا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم بشرا، کیسی ہیں آپ؟ بشرا آپ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ بشرا آپ کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی. جی سوال ہے کہ آپ کی آواز نہیں سن پا رہے، ٹیکنیکل ایشو ہے، دوبارہ ٹرائی کرتے ہیں آپ کو لینے کے لیے. ڈاکٹر صاحب آپ پلیز کنٹینیو. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ خالصتاً اللہ رب العزت نے اس سارے حیا کو ذہن میں رکھتے ہوئے سارے کو، یعنی اس کی حیا، اس کی عفت، اس کے وقار کو مد نظر رکھنے کے باوجود یہ حق عورت کو عطا کیا ہے کہ وہ یہ طے کرے کہ اس کے لیے کیا ہونا چاہیے. ہمارے عمومی طور پر جس وقت نکاح ہو رہا ہوتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ تفصیلات نہ طے کی جائیں، اس سے بدگمانی پیدا ہوتی ہے. بھئی یہ اللہ جب جو سب سے زیادہ جسے کہتے ہیں نا کہ اس رشتے کو قائم رکھنے پر زور دیتا ہے اور اس کے لیے ہمیں اس کی اہمیت بتاتا ہے، وہی یہ بتا رہا ہے کہ جو شرائط ہیں، جو معاملات ہیں، ان کو پہلے سے طے کر دیا جائے. اور نکاح کا مقصود ہی بنیادی طور پہ یہ ہوتا ہے کہ کن شرائط کے تحت دو لوگوں کے درمیان نکاح ہو رہا ہے، اسے وہاں پر بھی بیان کیا جانا چاہیے. ہماری کامن پریکٹس یہ ہے کہ جب نکاح کی تقریب ہوتی ہے تو دونوں خاندان اکٹھے ہوتے ہیں اور ہم صرف اس میں دونوں کے نام پکار رہے ہوتے ہیں اور بس ایسے جسے کہتے ہیں نا ایک طائرانہ انداز میں، سرسری انداز میں جو ہے وہ تذکرہ کرتے ہیں. نکاح کا جو فارم ہمارا ہے نا اس پہ 13 سے 16 تک کی جو شکیں ہیں، 13 نمبر سے لے کے 16 نمبر کی شکیں جو ہے ان کے اوپر ایک لکیر لگا دی جاتی ہے. ان کا ذرا سوال لے لیں پھر اس پہ دوبارہ بات کرتے ہیں. جی بشرا جی کیا سوال ہے آپ کا؟ بہت اچھا موضوع ہے حق مہر کے نام پہ. تھینک یو. لڑکیوں کو خاموش کروانے کا لڑکیوں کو خاموش کروانے کے لیے کوئی بشرا آپ نا تھوڑی سی جگہ تبدیل کر لیں، غالباً میرے خیال سے سگنلز کا کوئی مسئلہ. آواز آ رہی ہے؟ میرے سوال کا جواب دے دیں آپ کہ یہ جو ڈفرینٹ چیزیں رکھتے ہیں، اب نکاح میں شرائط رکھتے ہیں کہ نماز فجر پڑھنی ہے آپ نے، یا پھر مجھے فلاں جگہ پہ لے کر جانا ہے، یہ بھی شروع ہو چکا ہوا ہے. دیکھیں جو نکاح کی بنیادی شرعی شرائط ہے نا، ہماری جو بہن نے بڑی اچھی بات کی کہ ایک تو مال کی شکل کے اندر موجود ہے، رقم جسے ہم کہتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے جتنے نکاح ہیں آپ کی زندگی میں، ان سب میں تو رقم جو ہے وہ طے کی گئی. 500 درہم عمومی طور پر تھا، سوائے سیدہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے. ان کے علاوہ باقی سب کا 500 درہم تھا اور ان کا 4000 کے قریب درہم جو ہے وہ، اور ایک روایت میں 5000 درہم یا دینار جو ہے وہ آپ کا جو ہے وہ حق مہر تھا. خود سیدہ کائنات حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ جو ہے ان کا 500 مسکال چاندی جو ہے وہ نکاح میں تھا. اور سرکار نے خود یہ فرمایا کہ 10 درہم سے کم جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک تو جو رقم ہے اسے متعین کرنا زیادہ بہتر ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں آج کے زمانے میں بھی رقم اس لیے بہتر ہوتی ہے کہ اس کو ایک کلیئرٹی کے ساتھ اس کی ورتھ ہم پہ واضح ہوتی ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو جامد وہ ہے نا آپ کا حق مہر، وہ بھی قائم کیا جا سکتا ہے. جامد سے مراد ایسی فکس پراپرٹی جو جیسے پراپرٹی کی شکل میں ہے یا آپ کی کوئی اور ایسی قیمتی چیز ہے، اس کو اس میں رکھا جا سکتا ہے. اور سماجی رشتہ اب خبر آپ کی دسترس میں ہر وقت بر وقت. ابھی سنو نیوز کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے اور باخبر رہیے ملکی اور بین الاقوامی حالات سے یقین کے ساتھ.